बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल। मैं हूं जाहिद तबस्सुम। 29 सितंबर को जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की जानब से आज़ाद कश्मीर में एहतजाज की कॉल दी हुई है, जबकि इस सिलसिला में अवामी एक्शन कमेटी ने अपनी भरपूर तैयारियां शुरू कर रखी हैं। जबकि दूसरी जानब हुकूमत ने इस एहतजाज से निपटने के लिए तमाम इकदाम कर लिए हैं और सोशल मीडिया पर लफाजी जंग शिद्दत अख्तियार कर चुकी है। गुज़श्ता दिनों सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चौधरी मोहम्मद यासीन ने अवामी एक्शन कमेटी पर भारतीय फंडिंग का जो इल्ज़ाम लगाया, इस पर इनको 1 अरब रुपए का हर्जाने का नोटिस भी भेज दिया गया अवामी एक्शन कमेटी की जानब से। दूसरी जानब जब हम ये देखते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और ऑल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ने अपने कारकुनान को ये हदायत जारी कर रखी है कि वो 29 सितंबर के अवामी एक्शन के एहतजाज में शिरकत ना करें, इससे इज्तनाब करें। देखना यह है कि क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के कारकुनान अपनी पार्टी पॉलिसी को फॉलो करेंगे, ये एहतजाज में शिरकत नहीं करेंगे। अगर आज़ाद कश्मीर की तमाम सियासी जमातों की जानब से इस एहतजाज की मुखालफत करने के बावजूद जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी अपना एहतजाज कामयाब कराने में कामयाब हो जाती है, इनका एहतजाज कामयाब हो जाता है, तो क्या आज़ाद कश्मीर का जो मौजूदा सियासी निज़ाम है ये गैर मौसर हो जाएगा? क्या आज़ाद कश्मीर हुकूमत की रिट ख़त्म हो जाएगी? इस सिलसिला में आज हम ये बात करेंगे कि जो जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने जो 38 नकाती जो अपना चार्टर ऑफ डिमांड पेश किया है, इसमें से बेशतर ऐसे इनके मुतालबात हैं जो हुकूमत पूरे कर चुकी है, और 2-3 मुतालबात को छोड़कर बाकी सारे मुतालबात इनके माने जा सकते हैं। लेकिन जो इन्होंने महाजरीन की नशिस्तें ख़त्म करने का जो मुतालबा रखा है, क्या इस पर हुकूमत इनके साथ कुछ संजीदा मुज़ाकरात करने जा रही है? मुज़ाकरात होंगे या नहीं होंगे? मुज़ाकरात होंगे या एहतजाज होगा? इस सिलसिला में आज हम बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं मारूफ साफ़ी, कलमकार, वाइस चेयरमैन प्रेस फाउंडेशन आज़ाद जम्मू कश्मीर सरदार ज़ुल्फ़िकार अली। इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे क्योंकि ये एक बाअसर और बाखबर साफ़ी हैं जो अर्श पर भी रिपोर्टिंग करते हैं और फ़र्श पर भी रिपोर्टिंग करते हैं। इनसे हम आज सारी सूरत हाल पर गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सरदार साहब। वालेकुम अस्सलाम। सरदार साहब, आपको वेलकम करते हैं। ये बताइएगा कि जो 29 तारीख की जो अवामी एक्शन कमेटी ने एहतजाज की कॉल दे रखी है, तो आपके ज़राए क्या कहते हैं, आपकी चिड़िया क्या कहती है? क्या हुकूमत इनसे कुछ संजीदा इस इशू पर कोई मुज़ाकरात करने जा रही है? जी बिल्कुल, हुकूमत आज़ाद कश्मीर इनके साथ संजीदा मुज़ाकरात करेगी। मुज़ाकरात में पहले से कमेटी कायम है जो रोज़े अव्वल से इनके साथ मुज़ाकरात कर रही है, लेकिन दरमियान में कुछ मामला ऐसे हुए कि उस कमेटी की गैर संजीदगी के बायस मामला हमेशा से खराब हुए, और हमें उम्मीद है कि इस मरतबा चूंकि बहुत सख्त किस्म का एहतजाज होने जा रहा था तो कमेटी संजीदा मुज़ाकरात करेगी। फिर हुकूमत को ये भी मशवरा दिया गया है कि आप सिर्फ अपने वज़रा और मेंबरान असेंबली पर इन्हिसार न करें, दीगर जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, उलमाए किराम हैं, मीडिया के लोग हैं, ताजरों में बेशुमार लोग हैं, उनको भी इसमें इन्वॉल्व करें, सिविल सोसाइटी को इन्वॉल्व करें, बार काउंसिल को इन्वॉल्व करें, और वो सारे इनके साथ मुश्तरका मुज़ाकरात करें। हुकूमत आज़ाद कश्मीर की कमेटियों ने इस वक्त तक जो मुज़ाकरात किए हैं वो कमेटियां कोई बहुत ज्यादा कामयाब नहीं हुई हैं उन मुज़ाकरात में, इसलिए मुज़ाकरात तो किए जाएंगे। और हुकूमत दूसरी जानब एग्रेसिव भी है, लेकिन एग्रेसिव होने से मामला हल नहीं होगा। लाठी चार्ज या आंसू गैस इस मसले का हल नहीं है। अवामी एक्शन कमेटी को अभी तक एक अवामी कुव्वत हासिल है। ये अलग बात है कि इस वक्त अब के जो दो मुतालबात हैं इनके ऊपर कितने लोग उनके साथ इकट्ठे होते हैं, इसके बारे में अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि उनके जो माजी में मुतालबात थे वो खालिस्तान अवामी थे, और अब के जो मुतालबात हैं ये खालिस्तान सियासी और आईनी नोयत के हैं। और मेरा अपना ख्याल ये है कि एक्शन कमेटी को भी किसी बंद गली में धकेलने की कोशिश की जा रही है। एक्शन कमेटी के लोगों को भी ये बात पता है कि ये आइन में तरमीम का तरीकाकार क्या होगा, और ये ऐसे एहतजाज से आइनी तरमीम नहीं हो सकती, ना माजिर नशीतों को इस तरह खत्म किया जा सकता है। मेरा अपना ख्याल है कि ये मुज़ाकराती कमेटी जो है उनकी जानब से या हुकूमत की जानब से जो को गैर संजीदा रवैया इख्तियार किया गया कि सूरत हाल यहाँ तक पहुंची, वरना एक्शन कमेटी ने जब मुतालबा किया था कि उनके गिरफ्तार जो लोग हैं उनको रहा कर दिया जाए, उनके FIR जो है वो खत्म की जाए, तो हुकूमत ने एक ऑर्डिनेंस लाया और फिर एहतजाज हुआ और ऑर्डिनेंस वापस हो गया। इस तरह की चीजें तो हो सकती हैं, लेकिन आइन में तरमीम जो है वो एक्शन कमेटी के मुतालबे पर किसी सूरत में मुमकिन नहीं है, क्योंकि उसके लिए हुकूमत पाकिस्तान से इजाजत लेनी पड़ेगी। और फिर एक्शन कमेटी को ये उनका ये मैंडेट या इख्तियार नहीं है
کہ وہ آزاد کشمیر کے آئین کو تبدیل کریں اور کل کہیں کہ آپ صدر کا عہدہ ختم کر دیں, وزیر اعظم کا عہدہ ختم کر دیں, یہاں پہ اس طرح کا جمہوری سسٹم نافذ کریں. یہ ان کے مینڈیٹ میں نہیں آتا. یہ پولیٹیکل کام ہے اور یہ اسمبلی کا کام ہے اور یہ کام اسمبلی ہی کرے گی. اسمبلی سے دباؤ کے ذریعہ اب کسی جگہ کے اوپر لوگ جو ہے وہ ڈاکے کو جائز قرار دیں اور کہیں گے ڈاکے کو اسمبلی آئین منظور کرے کہ یہ ڈاکہ ہم ہمارا کریں گے, یا وہ کہیں گے جی جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے وہ آزاد کشمیر کے لوگوں کو بجلی کے بل سرے سے معاف کر دیں, یا ان کو کل کہیں گے جناب ان کو ایئر کنڈیشن فری دیں. تو اس طرح کے مطالبات ہیں جو جائز مطالبات ہیں وہ مانے بھی جا سکتے ہیں اور حکومت کو بھی ماننے چاہیے. دوسری گزارش یہ ہے کہ اگر ایکشن کمیٹی سے بامقصد مذاکرات ہوں, ان کو بتایا جائے کہ آپ کا اصل مسئلہ فنڈز میں خرد ہے اور کوٹے کے اوپر جو جلسازیاں ہو رہی ہیں, جل اسٹیٹ سبجیکٹ جو آ کے جابز کر رہے ہیں, وہ آپ کا مسئلہ ہے. تو ان دو چیزوں کو اگر حکومت بر وقت ایڈریس کر لیتی ہے تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ عوامی ایکشن کمیٹی یہ جو سب سے بڑا جو مطالبہ ہے, اس لیے کہ انہوں نے توپ کا لائسنس مانگا ہے اور خیال یہ ہے کہ ان کو بندوق کا لائسنس مل جائے گا, اور میرا خیال ہے اگر ان کو بندوق کا لائسنس مل جاتا ہے تو یہ بھی ان کی بہت بڑی کامیابی ہوگی. سردار صاحب یہ بتائیے گا کہ ظاہرہ گزشتہ سال ڈیڑھ سال سے ایکشن کمیٹی بار بار احتجاج کر رہی ہے اور بالکل اینڈ پر جا کے احتجاج والے دن حکومت ان کے مطالبات کو مانتی ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ایک تو بیانیہ ہے کہ آزاد کشمیر میں عوامی ایکشن کمیٹی نے جو بیانیہ مارکیٹ کے اندر پھینکا ہے جس پر لوگ نکلے ہیں, حکومت اپنا بیانیہ بنانے میں اب تک ناکام کیوں ہوئی ہے؟ کیا وجہ کیا ہے کہ نہ تو پبلک کے اندر وہ بیانیہ لے کر جا سکے, نہ میڈیا کے سامنے لے کر آ سکے؟ کیا کہتے ہیں آپ؟ اصل بات یہ ہے کہ یہ جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے یہ لوگ بھی آزاد کشمیر کے ہیں اور یہ سارے لوگ کسی نہ کسی پولیٹیکل پارٹی کا حصہ ہیں. آزاد کشمیر سے جب سے غیر سیاسی نظام آیا ہے اس وقت سے تمام جماعتیں حکومت میں اور تمام جماعتیں اپوزیشن میں, جہاں ایک وزیر ہوتا ہے, اگر پیپلز پارٹی کا وزیر ہے تو اس کا جو مخالف نون لیگ کا وہاں پہ امیدوار تھا تو اس کی کوشش ہوتی ہے کہ ہمارے سارے کے سارے لوگ جو ہیں وہ اس احتجاج میں شریک ہوں اس کے خلاف تاکہ ایک بیانیہ بن سکے. اسی طرح جہاں نون لیگ کا وزیر ہے وہاں پیپلز پارٹی کے لوگ جو ہیں وہ وہاں پہ سارے کے سارے شامل ہونے کی کوشش کرتے ہیں. تو ان کے پیچھے بھی سیاسی قوتیں ہیں. اب جا کے سیاسی قوتوں نے ان کو روکنے کی کوشش کی ہے, لیکن اس میں بھی ان کو بڑی کامیابی اس لیے نہیں مل سکی کہ جو کارکن ہیں ان کو جب یہ انہوں نے کہا کہ آپ ان سے باہر رہیں, اس میں شامل نہ ہو, اور خاص کر راجہ فاروق حیدر خان نے بڑا سخت اس کے اوپر اپنا رویہ اپنایا کہ ہمارا کوئی کارکن اس میں نہیں ہوگا کیونکہ اس میں نون لیگ کے کارکن بہت زیادہ ہیں. تو نون لیگ کے کارکنوں نے جو جواب دیا وہ بڑا دلچسپ تھا. انہوں نے کہا کہ جب آپ نے اور صدر جماعت شاہ غلام قادر صاحب نے جو آزاد کشمیر کی برانچ کے صدر ہیں ان کو جب انہوں نے اسمبلی سے بائیکاٹ کیا بجٹ کا, تو آپ کے وزراء نے آپ کے ساتھ بائیکاٹ کیوں نہیں کیا؟ آپ نے جب کہا کہ حکومت سے وزراء الگ ہو جائیں وہ الگ نہیں ہوئے, آپ نے ان کو شو کاز نوٹس جاری کیے, ان کا جواب نہیں آیا. تو جب آپ کے وزیر آپ کی باتیں سن رہے جو آپ کے ٹکٹ پر کامیاب ہوئے ہیں تو کارکن کون سا آپ کا تنخواہ دار ہے یا کارکن کون سا آپ کے ٹکٹ پہ بنا ہے کہ ہم آپ کی بات سنیں؟ ہم آپ کی بات نہیں سنیں گے. تو اس کا مطلب ہے کہ حکومت کے اندر جو نون لیگ موجود رہی ہے اس کا بھی ری ایکشن ہے کارکنوں کے اندر, چونکہ ان کے وزراء بہت کم ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے کام کاج بہت کم ہوئے ہیں. اسی طرح پیپلز پارٹی کے لوگ بھی اس کے اندر شامل ہیں, مسلم کانفرنس کے لوگ شامل ہیں, جماعت اسلامی شامل ہے, تمام لوگ شامل ہیں. لیکن یہ کہنا کہ عوامی ایکشن کمیٹی کسی ایک مخصوص نظریے کو ساتھ لے کے چل رہی ہے, ایسی بات نہیں ہے. تاہم انہوں نے آزاد کشمیر کا پرچم اٹھا کے کچھ نہ کچھ پیغام دینے کی کوشش کی ہے, اور یہ پیغام جو ہے میرے اپنے خیال میں یہ کو بہت مناسب پیغام نہیں ہے, اس لیے کہ آزاد کشمیر کے اندر آپ کے بجٹ کا ایک بڑا حصہ جو ہے وہ وفاقی حکومت دے رہی ہے. آپ کا بہت بڑا اسٹرکچر آزاد کشمیر کے اندر قائم ہے جس کو وہ دیکھ رہے ہیں. تو کچھ چیزیں آپ کو وفاق سے براہ راست نہیں ٹکرانا چاہیے تھا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ عوامی ایکشن کمیٹی کی پذیرائی آزاد کشمیر کے اندر لوگوں کا پولیٹیکل سسٹم پر عدم اعتماد اور سیاسی جماعتوں کی بہت بڑی ناکامی ہے جس داغ کو وہ دھونے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن دھونے کا جو طریقہ کار انہوں نے اختیار کیا ہے اس سے کپڑا پھٹ تو جائے گا, صاف نہیں ہو سکے گا. سردار صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر جتنے بھی سیاسی جماعتیں ہیں انہوں نے اپنے کارکنوں کو منع کیا ہے کہ آپ احتجاج میں شریک نہ ہوں, اس کے باوجود اگر احتجاج کامیاب ہو جاتا ہے تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آزاد کشمیر کا جو یہ موجودہ سیاسی نظام ہے یہ غیر مؤثر نہیں ہو جائے گا؟ یہ آپ کی بات کسی حد تک درست ہے کہ کارکن ان کی باتیں سنتے سیاسی نظام اس وقت غیر مؤثر ہے, لیکن کل جب انتخابات ہوتے ہیں تو انتخابات میں لوگ اپنے اپنے جماعت اپنے اپنے امیدوار کے ساتھ جائیں گے اور یہی لوگ کسی نہ کسی امیدوار کو ووٹ کر رہے ہوں گے. آزاد کشمیر کے اندر جو اس وقت دو بڑی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, پہلے تو تین تھی لیکن اب پی ٹی آئی کو چونکہ تقریباً دیوار سے لگا دیا گیا ہے تو دو بڑی جماعتوں کے درمیان مقابلے کی توقع ہے, اور ان کے ساتھ جو ہے جماعت اسلامی اور مسلم کانفرنس اور جو جموں کشمیر پیپلز پارٹی ہے دیکھتے ہیں وہ ان کے ساتھ اتحادی ہوتے ہیں یا الگ تھلگ اپنی حیثیت برقرار رکھتے ہیں. تو اس طرح سے حکومت جو ہے
وہ यहाँ पे किसी पॉलिटिकल पार्टी का ही वजीर आजम बनना है। ये नहीं हो सकता कि किसी पॉलिटिकल पार्टी का वजीर आजम ना हो। यहाँ तक कि आपके जो इस वक्त के वजीर आजम है वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इलेक्शन जीत के उस वक्त आए थे, और फिर फॉरवर्ड ब्लॉक बना के उसका वो प्राइम मिनिस्टर बना है। तो फॉरवर्ड ब्लॉक भी किसी जमात ही के अंदर से होता है, कोई आजाद उम्मीदवारों का फॉरवर्ड ब्लॉक जो है वो नहीं होता। तो जाहिर है ये लोग किसी न किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ होंगे, और जब आजाद कश्मीर में कोई सियासी मजबूत सियासी हुकूमत कायम हुई तो ये जो प्रेशर है ये 50% ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा। उस वक्त फिर जो कारकुन है वो अपनी जमात को डिफेंड करेंगे, वो अवामी एक्शन कमेटी के साथ उस तरह से नहीं रहेंगे। और अभी भी जिस मुतालबे के ऊपर अवामी एक्शन कमेटी जो माजरीन की नशिस्तों के हवाले से निकल रही है, नौजवानों में और लोगों में सिर्फ इस हद तक इंटरेस्ट है कि उनके जो फंड यहाँ से जो स्कीमों के नाम पर खुर्द-बुर्द की जाती है और जाली स्टेट सब्जेक्ट पे और कोटे पे जो आजाद कश्मीर के लोगों का हक मारा जा रहा है, अगर वो इन्हें मिल जाता है तो मेरा नहीं ख्याल है कि 12 निश्चितों के मामले के ऊपर वो इनके साथ खड़े हों। और सरदार साहब ये भी बताएं कि जो एक्शन कमेटी का जो चार्टर ऑफ डिमांड है, इसके 38 नकात हैं, मैंने पूरे स्टडी किए हैं। वहाँ तो इन्होंने सारी डिमांड जो की है वो हुकूमत आज़ाद कश्मीर से की है कि ये भी करें, फ्री इलाज दें, एयरपोर्ट बनाएं, बिला सूद कर्जे दें, फ्री तालीम दें, माजरीन की नशिस्तें ख़त्म करें, एजे के बैंक को शेड्यूल का दर्जा दें, हुक्मरान अशराफिया की मुराद को ख़त्म किया जाए, माजूर का कोटा, बलदियाती नुमाइंदों के अख्तियारात, ये सारे मैंने पढ़े हैं। लेकिन कहीं ये नहीं लिखा हुआ है कि जो आज़ाद कश्मीर की ताजर बरादरी जो अवाम के नाम पर इन्होंने बुनियादी हकूक़ के लिए जदोजहद कर रही है, जो आज़ाद कश्मीर में महंगाई बढ़ रही है, जो ग्राम फरोश हैं, ज़ख़ीरा अंदोज़ हैं, जो महंगाई कर रहे हैं, चीज़ें महंगे दे रहे हैं, चिकन माफिया है, फ्रूट माफिया है, सब्ज़ी माफिया है, आटा माफिया है, या जितने भी माफियाज हैं, इनके हवाले से इन्होंने कोई नहीं कहा है कि हम इनसे अवाम को आज़ाद कश्मीर में रिलीफ देंगे। ये क्या, इस हवाले से आप क्या कहते हैं? गुजारिश है कि इसके बारे में मैं एक वाकया आपको बताऊं कि मौलाना जफर अली खान जब अखबार अपने जमींदार के एडिटर थे, तो उस वक्त मैं एक शख्स था, एक गांव में रहता था जो गांव मुसलमानों का था, और एक हिंदू वहां पे रह रहा था। तो उसने मुसलमानों को बहुत तंग किया हुआ था, क्योंकि वो कांग्रेस में था और कांग्रेस उस वक्त किसी और पोजीशन में थी। तो मौलाना जफर अली खान ने अपने जो टाइटल था उस पर एक शेर लिखा कि सुना है बुद्धू मियाँ गांधी के साथ हैं तो खाकेरा मगर आंधी के साथ हैं। तो उस वक्त उसकी इंक्वायरी हुई, तो फिर कांग्रेस ने उस हिंदू को कहा कि या गांव छोड़ दो, या कांग्रेस छोड़ दो, या ये हरकतें छोड़ दो। तो यहाँ पे जो माफियाज हैं इस वक्त वो एक्शन कमेटी का सहारा लेके सारे अपने वो काम कर रहे हैं जो उन्हें नहीं करनी चाहिए। हालांकि एक्शन कमेटी ने किसी माफिया को ये नहीं कहा कि वो ज़ख़ीरा अंदोज़ी करें, महंगाई करें, चोरियां करें, लोगों का इस्तेसाल करें, लेकिन वो चूंकि बहरहाल एक्शन कमेटी के साथ हैं, तो एक्शन कमेटी के लोग भी एक्शन कमेटी के ओरिजिनल एजेंडे के ऊपर नहीं है। वो भी इस आड़ में जत्थों की सियासत करने के कायल हो चुके हैं, और कोई 10-15 लोग उठ के जत्था बना के अपनी मर्जी से जो मर्जी कर लेते हैं, हुकूमत को ब्लैकमेल करते हैं और हालात ऐसे पैदा कर देते हैं कि एक्शन कमेटी को उसके अंदर घसीटा जाए। एक्शन कमेटी ने अभी तक जो देखें 2-3 वाकयात ऐसे हुए हैं, एक्शन कमेटी का एक बड़ा सीनियर रहनुमा एक गलत तकरीर करके गिरफ्तार हुआ, तो एक्शन कमेटी ने उसके ऊपर कोई स्टैंड नहीं लिया। और इसी तरह एक आध और कुछ लोग जो है किसी वाकये में उनके खिलाफ FIR हुई, तो एक्शन कमेटी ने उसके ऊपर भी कोई एक्शन नहीं लिया। उन्होंने कहा जी कि ये इनका इनफरादी फेल है और हम फौजदारी जराइम में और कवानीन की खिलाफ वर्जी जो है उसके खिलाफ हम खड़े नहीं हो सकते इन लोगों के साथ। लेकिन उसके बावजूद भी कुछ लोग इसका नाजायज जो फायदा है वो उठा रहे हैं। अभी भी रावलाकोट में नौजवान जो तुलबा थे उनको राह कराने के लिए जिस तरह का उन्होंने तरीकाकार इख्तियार किया एहतजाज का, और उन्होंने कहा कोई लाठी डंडा, वो जो तिमर के सोटे वाली बात यहाँ चल रही थी, तो एक्शन कमेटी उससे वापस आके अब पुरअमन एहतजाज की जाने पड़ रही है। और अगर वो पुरअमन एहतजाज करते हैं तो ये यकीनन उनका हक है, और पुरअमन एहतजाज में यकीनन मुज़ाकरात भी होते हैं, और पुरअमन एहतजाज का हाल हमेशा मुज़ाकरात से हो जाता है। जब कोई तोड़ फोड़ करेगा, ताकत इस्तेमाल करेगा, डिस्टर्ब करेगा, पथराव करेगा, पुलिस की गाड़ियां जलेंगी, सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचेगा, तो उसका जवाब इस मरतबा जो है वो सख्त दिया जाएगा, और मेरा ख्याल है रिएक्शन हुकूमत का पहले से दुगना हो जाएगा। सरदार साहब, आप क्या समझते हैं कि ये जो एहतजाज है 29 तारीख का, इसको हम क्लोज करते हैं, ये अगर कामयाब हो गया तो फिर क्या सूरत हाल बनेगी? देखिए जी, इसकी कामयाबी की सूरत में भी वही आपको मैंने पहले अर्ज किया कि कोटे के ऊपर बात हो सकती है, जो फंड वहां जा रहा है उसके ऊपर बात हो सकती है, बाकी बेशुमार चीजें हुकूमत जो है वो पहले ही कर चुकी है। अब 12 नशिस्तें जो खत्म करने वाली बात है, अब एहतजाज की कामयाबी आप इसको कहते हैं? लोगों के इकट्ठा होने को एहतजाज कहते हैं, या मामलात मसाइल के हल होने को कामयाबी कहते हैं? अगर मसाइल हल होने को कहते हैं तो मैंने पहले अर्ज कर दिया कि ये बात इनसे पहले की जा सकती है, और कोटे
اور فنڈ کے اوپر اگر بات ہو تو کوئی اس کی حمایت نہیں کرے گا کہ وہاں پہ غلط جعلی اسٹیٹ سبجیکٹ کو پروموٹ کیا جائے یا وہاں پہ آزاد کشمیر کا فنڈ لے جا کے تو جعلی اسکیموں کے نام پہ وہاں خرچ کیا جائے. لیکن جہاں تک نشستوں کی بات ہے تو میرا نہیں خیال ہے کہ نشستوں کا خاتمہ نہیں ہو سکے گا. یہ ایک آئینی معاملہ ہے اور ایکشن کمیٹی بھی اس بات کو بہتر سمجھتی ہے کہ انہوں نے توپ کا لائسنس صرف اس لیے مانگا کہ ان کو بندوق مل جائے. اچھا یہ بتائیے گا کہ جو پیپلز پارٹی کے صدر چودھری یاسین صاحب نے کہا ہے کہ ان کو را فنڈنگ کر رہی ہے, اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں کہ آزاد کشمیر ایکشن کمیٹی کو بھارت یہ را فنڈنگ کر رہا ہے نا؟ دیکھیں ایکشن کمیٹی کو یہ تو تحقیقات کا معاملہ ہے اور چودھری یاسین صاحب کے پاس اس کے کوئی ثبوت ہو بھی نہیں سکتے, اس لیے کہ اگر وہ کہتے ہیں را فنڈنگ کر رہے ہیں ان کے پاس ثبوت ہو تو اس کا مطلب ہے را ان کو بتا کے فنڈنگ کر رہا ہے. ایسا نہیں ہوتا ہے, ان چیزوں کے ثبوت جو ہیں وہ نہیں ہوتے اور یہ بڑا مشکل ہوتا ہے. یہ انٹیلیجنس اداروں کا کام ہے, ایف آئی اے کا کام ہے اور دیگر جو ہمارے سیکورٹی کے ادارے ہیں ان کا کام ہے کہ وہ دیکھیں. اور اگر کسی کو را فنڈنگ کر رہا ہے تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اس بندے کو گرفتار ہو جانا چاہیے اور اگر کرتا ہوا تو وہ لوگ یقیناً گرفتار ہو جائیں گے. عوامی ایکشن کمیٹی کے جو سارے کے سارے لوگ ہیں ان کے کردار پر ہم شک نہیں کرتے. وہ ایسا نہیں کر سکتے کہ وہ راہ سے پیسے لے کے آزاد کشمیر کے اندر افراتفری پیدا کریں. تاہم ایسا ممکن ہے کہ ابھی جو مارکہ حق ہوا ہے اس مارکہ حق کے دوران میرے سمیت کئی جرنلسٹ ہیں یہاں جن کو گمنام نمبروں سے کالیں آئیں, دبئی سے آئیں, انگلینڈ سے آئیں, لوگوں نے پیسے آفر کیے, تصاویر مانگی, ریکارڈ مانگا احتجاج مظاہرین کے حوالے سے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ را فنڈنگ کرتا ہے, لیکن وہ فنڈنگ 10,000 20,000 50,000 لاکھ 2 لاکھ اتنے تک ہوتی ہے. تو عوامی ایکشن کمیٹی جو ہے میرا نہیں خیال ہے کہ اس کے جو ٹاپ کی جو لیڈرشپ ہے وہ کبھی بھی راہ کے ساتھ ملے گی یا راہ کے ساتھ اس کا کوئی ان کے ساتھ کوئی تال میل بن سکتا ہے. بہت شکریہ. یہ تھے ہمارے ساتھ سردار ذوالفقار علی. مارکس نے کہا تھا کہ قانون و انصاف ایک دھوکہ ہے, دنیا کے قانون اصل میں امیروں نے لکھے ہیں. یہ کتابوں میں انصاف کا نام دیتے ہیں لیکن اصل میں یہ غریب کو دبانے اور امیر کو بچانے کا نظام ہے. اگر غریب چوری کرے تو اس کو جیل ہو جاتی ہے, اگر امیر چوری کرے تو قانون بدل دیا جاتا ہے. اگر غریب مزدور احتجاج کرے تو جرم بن جاتا ہے, اگر سرمایہ دار لوٹے تو کاروبار. یعنی قانون بھی وہی ہے جو طاقتور کے حق میں ہو. کشمیر ایکسپریس ڈیجیٹل سے زاہد تبسم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.